अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अजीज बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह ताला उलूमुल हदीस की हमारी आज की क्लास में हम ज़ईफ अहादीस की जो मजीद किस्में हैं इंशाअल्लाह ताला उनको डिस्कस करेंगे। तो एक मरतबा फिर मैं आप लोगों को जो हमने 7 अलग अलग टेबल्स और रोड मैप्स क्रिएट किए हैं इन इस्तिलाहात को उलूमुल हदीस की समझने की, जो हमारी सबसे प्राइमरी या सेकंड नंबर की जो किस्म थी, जिसमें हमने कहा कि रावियों की तादाद के लिहाज से दो किस्म की हदीसें हैं। एक है मुतवातिर और दूसरी है आहाद। राइट, अब जहां तक मुतवातिर का ताल्लुक है, ये तो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें कोई शक या इसमें कोई फर्दर किसी और चीज की कलाम की या इन्वेस्टिगेशन की फिर जरूरत इस किस्म बहुत ज्यादा बाकी नहीं रहती। अब आते हैं हम आहाद पर। हमने देखा कि आहाद को हमने फर्दर क्लासिफाई किया था, जिसमें एक बड़ी क्लासिफिकेशन थी मकबूल और दूसरी है मरदूद। मकबूल विच इज एक्सेप्टेड और मरदूद ये है जो रिजेक्टेड है। अब मरदूद अहदीस में भी हमारे उलेमा ने, हमारे स्कॉलर्स ने मजीद क्लासिफिकेशन की है, हमें ये बताने के लिए कि अगर किसी हदीस को रिजेक्ट किया गया है, उसको मरदूद करार दिया गया है, तो उसकी बुनियादें क्या हैं, उसके उसूल और जवाबित क्या हैं। और इसमें बहुत ज्यादा छानबीन और छान फटक के बाद किसी भी हदीस को मकबूल या मरदूद का दर्जा दिया जाता है। सो इन तफसीलात को पढ़ने के बाद एक बात जो हमारे जहन में बहुत ज्यादा क्लियर और वाज़ेह हो जाना चाहिए, वो एग्जैक्ट ऑपोजिट है ओरिएंटलिस्ट चार्ज का, जिसमें हमारे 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 सामने ये इम्प्रेशन दिया जाता है, खास तौर पर अगर हम वेस्टर्न सोर्सेस से इस्लाम को पढ़ते हैं, और हम खास तौर पर हमारी जो जनरेशन है, हमने क्योंकि हम मदारिस में नहीं पढ़े हैं, हमने कुरान करीम और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों का जो फहम है वो क्लासिकल बुक से नहीं अखज़ किया है, बल्कि हम सेकेंडरी नहीं बल्कि टर्शरी या उन सोर्सेस से इस्लाम को पढ़ते हैं। तो इस वजह से ये सारी चीजें इसमें दाखिल हो जाती हैं, जिसमें एक बहुत बड़ा इंप्रेशन ये दिया जाता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें क्या हैं, बस एक हिस्टोरिकल रिकॉर्ड है, जिसकी इससे ज्यादा कोई अहमियत नहीं, जिस तरह से एक हिस्टोरिकल रिकॉर्ड की होती है। तो इस डिटेल में जाने का मकसद ये है कि हमारे सामने ये बात बिल्कुल वाज़ेह होकर आ जाए कि ये इतना लूजली बाउंडेड भी नहीं है कि हाँ किसी ने कहा, किसी ने रिकॉर्ड कर लिया और 150 साल बाद रिकॉर्ड किया, तो यहाँ तो कान सुनी बात आई मीन बदल जाती है। हम चाइनीज विस्पर में देखते हैं ना कि 8 लोग अगर बैठ के खेल रहे हो तो 8वें इंसान तक पहुंचते वो बात क्या से क्या हो जाती है। तो 150 साल में तो पता नहीं बात क्या से क्या हो गई हो। तो यही वजह है कि जिनको उलूमुल हदीस या उलूमुल इस्तिलाहात से वाकफियत नहीं होती, उनके लिए तो इस खदशे को और शुबहे को पालना आसान हो जाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब हम अपने असलाफ, हम अपने उलेमा का कारनामा देखते हैं कि किस तरह से इस फन को, इस साइंस को डेवलप किया गया और इसमें कितनी बारीकियां जो हैं वो रखी गई। तो ये जो मरदूद है ये भी बस यूं ही नहीं है कि हाँ ये एक्सेप्टेड है या रिजेक्टेड है, उसके बहुत थोड़े भी असूल और जवाबित नहीं है। इसमें भी हमने देखा कि एक बहुत बड़ी किस्म है जिसे हम ज़ईफ कहते हैं। ज़ईफ हदीस है ना। अब ज़ईफ हदीस एक बहुत बड़ा कैटेगरी, जैसे मकबूल बहुत बड़ी कैटेगरी है, मरदूद बहुत बड़ी कैटेगरी है, इसी तरह ज़ईफ भी एक अम्ब्रेला कैटेगरी आती है। अब इसमें भी हमने देखा कि ज़ोफ जो है किसी भी हदीस में, किसी भी रिवायत में दो तरह से वाक़ हो सकता है। एक उसकी सनद में वाक़ हो सकता है
اور ایک راوی کی نسبت سے واقع ہو سکتا ہے۔ اب جہاں تک سند کا ہم نے دیکھا تھا، اس میں ہم نے بہت ساری کیٹیگریز آلریڈی دیکھی ہیں۔ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی جو ہے معلق ہو گئی، کوئی مرسل ہو گئی، کچھ معدل ہو گئی، کچھ منقطع ہو گئی۔ تو یہ سند میں کوئی گیپ یا جسے ہم کہیں گے کہ ضعف کی وجہ سے واقع ہو جاتا ہے۔ لیکن جہاں تک راوی کا ضعف جو ہے، اس کو جانچنے کی بھی معیارات مقرر کیے گئے ہیں۔ تو آج ہم جو جس ٹیبل کا مطالعہ یا جس روڈ میپ کو ہم سمجھنے جا رہے ہیں، وہ ہے راوی پر تنقید کے اعتبار سے حدیث کی کیا قسمیں ہیں۔ تو یہ ہمارے امبریلا جو کیٹیگری ہے وہ ضعیف حدیث کی ہے، جو فردر مردود حدیثوں میں شامل ہے۔ تو یہاں پر کسی کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ جب مردود ہی ہے، جب ضعیف ہی ہے، تو چھوڑیے نا اس کو، اتنا اس میں باریکی میں جانے کی ضرورت کیا ہے؟ کیا ضرورت ہے؟ اب ضعیف ہے، ختم کر دیجئے۔ تو ضعیف میں بھی ایک اسپیکٹرم ہے، ضعف کا، اس کی کمزوری کا بھی ایک اسپیکٹرم ہے۔ ایک کمزوری وہ ہے جو بالکل صحیح سے یا حسن سے بالکل لگی ہوئی ہے، اور ایک ضعف وہ ہے جو موضوع کے قریب ہے، موضوع حدیث ہے، یعنی جو بالکل گڑی ہوئی ہے، جس کو بالکل ایکسیپٹ نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس میں بھی درجات ہیں، بالکل ایک ہی کیٹیگری کے سارا ضعف نہیں ہے۔ اس وجہ سے اس کو جاننا، اس کو پڑھنا، اور ہمیں کتنا زیادہ شکر گزار ہونا چاہیے اللہ تعالی ہمارے اسلاف کی، ہمارے ان اسکالرس کی، ان محدثین کی قبروں کو اللہ رب العالمین منور فرما دے، جنہوں نے اتنا سب کام کیا اور ہمارے لیے جو ہے دین کو الحمدللہ اس کی پرسٹن پیورٹی میں جو ہے ہمارے لیے ایک ورثے کے طور پر الحمدللہ جو ہے ہمارے لیے چھوڑ دیا۔ اللہ تعالی ہمیں بھی یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو بہت زیادہ مضبوطی سے اپنائیں، بدعات سے ہمیں نفرت ہو جائے، اور ہم ہر معاملے میں اس بات کو جانچنے والے بنے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا رہی ہے انشاءاللہ۔ تو راوی جو ہے اس کو جانچنے کا فردر ہم دیکھتے ہیں کہ دو معیار مقرر کیا گیا۔ ایک جو ہے اس کا ضبط، اور ایک اس کا عدل۔ اب دیکھیے یہ کلاسیفیکیشن جو ہے یہ ہمیشہ سمجھانے کی آسانی کے لیے کیا جاتا ہے۔ اب کچھ کتابیں ایسی ہیں جس میں انہوں نے فردر رکھا ہے، کسی نے عقل کی بھی جو ہے قید لگائی ہے، اور فردر چیزوں کی بھی قید لگائی ہے، تو ایسے چیزوں کو بہت کھول دیا گیا ہے۔ لیکن پرائمری یعنی راوی کو جانچنے کی جو دو معیارات مقرر کیے گئے ہیں، ایک ہے ضبط اور ایک ہے عدل، وہ بھی میں نے آپ کو فردر ہم اس کو ڈسکس کر چکے ہیں کہ ضبط اور عدل کی بھی فردر 5 کیٹیگریز ہیں نا۔ ہم نے دیکھا کہ ضبط میں مزید ہمارے پاس 5 عنوانات ہیں، اور اسی طرح سے عدل میں بھی 5 عنوانات ہیں کہ جس کے تحت عدل کو جانچا جاتا ہے، رائٹ؟ اور اگر آپ اپنی نوٹس کو برابر سے ریوائز کر رہے ہوں تو یہ آپ کے لیے بہت مشکل نہیں ہوگا۔ تو ہم نے کیا چیزیں تھیں جو عدل کے اور ضبط کے تحت دیکھی تھیں؟ کوئی بتانا چاہے گا؟ دیکھیے جہاں تک عدل کا تعلق ہے، اس میں ہم نے دیکھا کہ جو سب سے پہلا چیز ہے وہ ہے جھوٹ دیکھا جاتا ہے۔ دوسرا جو ہے وہ ہے تہمت، جھوٹ کی تہمت۔ ایک تو ہے کہ جھوٹ ثابت ہو گیا، اور دوسرا یہ ہے کہ ان پہ تہمت لگی ہے جھوٹ کی، یہ دوسرا ان کے عدل کو خراب کرتا ہے۔ تیسرا ہے فسق، یا جان بوجھ کے کوئی ایسے گناہ کے کام کھلم کھلا کرنا جو سب کے سامنے آیا ہو۔ چوتھا ہے بدعت، اور پانچواں ہے جوہل، یعنی ان کو کوئی زیادہ جانتا نہ ہو، جو راوی ہیں یہ بہت معروف نہ ہو، اور ان کے بارے میں بہت زیادہ معلومات نہ ہو۔ تو یہ جوہل جو ہے یہ بھی ان کے عدل کو گدلا کر دیتا ہے، ضعیف کر دیتا ہے۔ اسی طرح ضبط میں ہم نے دیکھا کہ وہ کون سی 5 چیزیں ہیں جو راوی کے ضبط اور حفظ کو، ضبط کے ساتھ حفظ بھی ہے ڈیفینیٹلی، اس کو جو ہے وہ مجروح کر دیتی ہیں، ڈائلیوٹ کر دیتی ہیں۔ اس میں سب سے ٹاپ پر ہوتی ہے فاش غلطی، یعنی ایسی غلطی جسے آسانی سے اگنور نہیں کیا جا سکتا۔ دوسرا جو ہے سوء الحفظ ہے، یا جسے کہیں گے کہ حافظے کی خرابی ہے، بھول جاتے ہیں
یہ جو ہے طویل عمری کی وجہ، بڑھاپے کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے یا کسی اور وجہ سے بھی ہو سکتا ہے۔ تیسرا ہے غفلہ۔ غفلہ دراصل جس طرح سے ہم غفلت سمجھتے ہیں، لاپرواہی سمجھتے ہیں، یہ دراصل غفلت جب اصول الحدیث میں ہم پڑھتے ہیں تو یہ غفلت اور لاپرواہی دراصل اس ضمن میں ہوتی ہے کہ جہاں پر راوی جو ہے وہ راوی اس بات کے درمیان فرق نہیں کر پاتا کہ کیا صحیح اور کیا مسٹیک، یعنی اس کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے، کمپریہنشن ہے، اس میں کچھ جو ہے وہ ضعف ہے۔ اس کے بعد چوتھی جو ہے وہ بہت زیادہ کثرت آف اوہام ہے۔ کثرت اوہام یعنی بہت زیادہ، یعنی ایک تو ہے کہ کبھی کوئی مسٹیک ہو گئی مجھ سے، اور ایک ہے میں بار بار غلطی کروں۔ تو جب غلطیاں بہت زیادہ ہو جائیں تو وہ مزید ضعف پھر جو ہے راوی کے اندر پیدا کر دیتی ہیں۔ اور پانچواں جو ہے وہ ثقہ راویوں کی مخالفت، جسے ہم کہتے ہیں مخالفت الثقات۔ تو جو ثقہ راوی ہیں ان کی مخالفت۔ تو دیکھیے اس طرح سے ہمارے پاس 5 اس کے عدل کو اور 5 ضبط کو مجروح کرنے والے اصول جو ہیں اسکالرز نے وضع کر دیے ہیں۔ اب ان 5 5 10 جو اصول ہیں، اس کی بیسس پہ اب مزید ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کیا کون کون سی کیٹیگریز جو ہیں وہ بنائی گئی ہیں۔ یہ ٹیبل ہم پہلے ہی لکھ چکے ہیں، تو اس میں سب سے ٹاپ پر جو ضعیف حدیث میں آئے گی وہ ہے موضوع روایت۔ موضوع جیسا کہ نام سے ہی ظاہر ہے، ودا کی ہوئی، یعنی جسے ہیز بین پٹ اپ، یا جسے ہم کہیں گے کہ جو گڑھی گئی ہے، یعنی جو آپ سے سلم نے نہیں فرمائی ہے، لیکن ہم آپ سے سلم کا نام لے کر یہ کہہ دیں کہ آپ سے سلم نے فلاں فلاں فرمایا۔ تو یہ جو ہے، دیکھیے ایک تو ہوتا ہے جھوٹ جو میں عام طور پہ بولوں، اور ایک ہوتا ہے جھوٹ جو دین کے معاملے میں بولا جائے۔ تو جھوٹ کی بھی کیٹیگریز ہیں نا، تو وہ جھوٹ جو نعوذ باللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب اسکرائب کیا جائے گا، وہ سب سے قبیح، وہ سب سے گندا والا جھوٹ ہے، یعنی سب سے زیادہ، یعنی گناہ کی کیٹیگری میں۔ تو یہ موضوع حدیث بھی جو ہے دراصل تو پھر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ پتا کیسے چلتا ہے؟ اگر کوئی جھوٹ بول رہا ہے تو کیا کوئی بولتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ ہاں، تو بہت ساری مرتبہ روایتوں میں ایسا ہوا ہے کہ خود نریٹر نے کہا ہے کہ یہ میں نے وضع کی ہے، یہ میں نے اپنی جانب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر جو ہے وہ گڑی ہے، تو وہ خود ایڈمٹ کرتے ہیں۔ دوسرا اس کو جانچنا یا کس طرح سے پتہ چلتی ہے، وہ یہ ہے کہ پتہ چل جائے کہ ان کے جو شیخ تھے جن کا یہ نام لے کر بیان کر رہے ہیں، وہ آلریڈی ان کی پیدائش سے پہلے ہی گزر چکے تھے، یعنی یہ ممکن نہیں تھا کہ ان سے ملے ہوں، یا کوئی ایسی اس متن میں، اس کا جو ٹیکسٹ ہے اس میں کوئی ایسی غلطی ہے کہ جو قرآن کریم کی واضح تعلیمات کے خلاف ہے، یا ایسے لفظ استعمال کیے گئے ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کبھی منسوب ہی نہیں کیے جا سکتے، یعنی نہ اپنی زبان کے اعتبار سے، نہ ہی اس بات کے اعتبار سے۔ اور ایک اور اس کو ڈیٹیکٹ کرنے کا طریقہ ہمارے اسکالرز نے بتایا، وہ یہ کہ اگر کسی ایسے جیسے رافضین ہیں، اگر انہوں نے اس کو وضع کیا ہوا ہے، تو کون کہہ رہا ہے بات، اس سے بھی بالکل یہ واضح ہو جائے گا کہ اس کو تسلیم کیا جائے یا نہ تسلیم کیا جائے۔ اب ایک اہم سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ بھئی لوگوں نے کیوں وضع کیا، خاص طور پہ وہ لوگ جنہوں نے خود اپنی زبان سے آ کے کہا کہ ہم نے وضع کیا۔ دیکھیے حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سب ہی کتابوں میں آپ کو مل جائے گی، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے میری جانب سے کوئی بات منسوب کی جو میں نے نہیں کہی ہے، تو اس نے اپنی جگہ جو ہے وہ جہنم میں بک کرا لی ہے، اٹس لائک دیٹ۔ تو پھر کیوں کوئی کرے گا؟ تو اس کے بہت سارے اسباب ہیں، اور بہت انٹرگیونگ اسباب ہیں جو ہمیں ملتے ہیں تاریخ میں۔ اس کا ایک سبب یہ ہے کہ بیکاز کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم نے حدیثیں اس لیے وضع کی تاکہ خاص طور پہ جو فضائل ہیں قرآن کی اور قرآن پڑھنے کے، اس میں بہت ساری فورجڈ حدیثیں جو شامل ہیں، اس لیے کہ جب لوگوں نے دیکھا کہ لوگوں کی اٹینشن زیادہ قصے کہانیوں پر ہے، اور دوسری
किस्म की तफरीहात की जानिब है, तो उन लोगों ने फिर उन्होंने कहा, कुछ कुछ चंद नेक लोगों ने, कि हमने ऐसी हदीसें गढ़ी ताकि लोगों का रुझान कुरान करीम की तरफ पढ़ने के लिए हो जाए। दूसरा ये कि कुछ और जो मौदू हदीस हैं वो इसलिए भी हैं कि लोग अपनी बात में वजन पैदा करने के लिए, कुछ ऐसे थे जो दुश्मनान इस्लाम थे, जिन्होंने ऐसी गलत बातें फैलाई ताकि इस्लाम का नाम जो है वो खराब हो। तीसरा एक बहुत बड़ा सबब ये होता था कि जब बादशाहतें कायम हो गई, मुलूकियत कायम हुई इस्लामी माशरे में, तो उमरा को और हाकिमों को जो है अपने उनको खुश करने के लिए, बादशाहों को खुश करने के लिए लोगों ने हदीसें जो है वो गढ़ना शुरू की। कुछ लोगों ने महज अपने चंद फायदों के लिए, माली फायदे के लिए, मॉनेटरी गेन के लिए हदीसें, जैसे एक बहुत मशहूर वाकया है कि किसी ने कहा कि मौत के सिवा इस पर्टिकुलर चीज में जो है हर चीज की शिफा है, तो ये आपसे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो कहते हैं। तो जब उसकी सनद और सब उसे जांचा परखा गया, तो पता चला कि वो खुद उस चीज का बेचने वाला था, इसलिए उसने ये हदीस जो है नऊजुबिल्लाह गढ़ दी। फिर ये कि कुछ लोग सिर्फ फेम हासिल करने के लिए झूठी झूठी हदीसें गढ़ते हैं ताकि वो उस हदीस को ज्यादा से ज्यादा लोग लें और फिर वो ज्यादा फेमस हो जाए। तो ये बहुत सारे अलग अलग असबाब हैं कि जिसकी वजह से लोगों ने हदीसें जो है वो गढ़ी। मौदू हदीस जो है वो बिल्कुल आई मीन इट्स नेवर टेकन, आई मीन उसको, वो हदीस मानी ही नहीं जाती है। तो जब मानी नहीं जाती है तो उसे बढ़ाया क्यों जाता है? वो इसलिए ताकि लोगों को पता चले कि इस किस्म की भी जो है हदीसें मौजूद हैं। उसके बाद दूसरी जो कैटेगरी है वो है मतरूक। मतरूक जैसा कि आप उर्दू जानते हैं, तो तर्क कर देना किसी को, तर्क कर देना, किसी को अबांडन कर देना, किसी को रिनाउंस कर देना। तो मतरूक दरअसल वही है कि जिसको अ, अ, मत तर्क कर दिया गया, और ये इस वजह से पैदा होता है क्योंकि इस इस्नाद में एक ऐसा रावी मौजूद है जिस पर किस्म की, झूठ की तोहमत लगाई गई हो। तोहमत लगाना यानी किसी ने अक्यूज किया हो उनको। अब हमारे पास और कोई जरिया नहीं था उसको माल जांचने का, तो किस्म जो है वो प्रूफ नहीं हुआ है, लेकिन उन पर किस्म की तोहमत लगी है, या जो है वो अपनी एवरी डे यानी रोजाना की जो गुफ्तगू है उसमें भी जो है वो झूठ बोलते हुए पाए गए हैं। तो इन दो असबाब की वजह से वो रावी जो है उसके अंदर जोफ शामिल हो जाता है, और उनकी बताई हुई हदीस जो है वो मतरूक कहलाती है। तो ये सेकंड लेवल है। अब थर्ड है मुनकर। देखिए मैं आपको बहुत ही ब्रीफली इन सारी चीजों की क्लासिफिकेशन बता रही हूँ, बिकॉज इनके अंदर बहुत बहुत ज्यादा डिटेल्स हैं। यानी हर एक जो हेडिंग है उसको आप समझिए कि उसमें इतनी तफसीलात में इंसान जा सकता है कि पूरा एक चैप्टर जो है वो उतना बड़ा जो है वो मौजू है। तो हमारा यहाँ पर जो मकसद है इस्तिलाहात को जानने का और पढ़ने का, कि हमें एक आगाही हो जाए, हम इनको जाने। यानी जब हम कोई हदीस की किताब लेके बैठे हैं और उसमें लिखा हो ये हदीस, कुछ हदीसें मौजूद थी या इनके ताल्लुक से इतनी मतरूक या मुनकर थी, तो हमें फौरन समझ में आ जाए कि ये मतरूक क्यों हुई, ये मुनकर किसे कहा जाता है। तीसरी जो है वो मुनकर कैटेगरी है। मुनकर किसे कहते हैं? अब देखिए, मुनकर दरअसल उन्हें कहते हैं, उन हदीसों को कहते हैं जिसमें रावी के साथ किस्ब नहीं है या उस पे झूठ की तोहमत नहीं है, लेकिन उनके अंदर बहुत फाश गलतियां हैं और बहुत ज्यादा गफलत है और लापरवाही है, या या फिस्क का कोई काम पाया जाता हो। तो ऐसे रावी से जो हदीस बयान होती है उसे मुनकर का दर्जा जो है वो दिया जाता है। और अ, तो सो यू सी, ज़ौफ के एतबार से भी हमारे स्कॉलर्स ने कैटेगराइजेशन जो है वो हदीसों की है। इसी तरह मुनकर का ऑपोजिट क्या होता है? मारूफ होता है। तो मारूफ दरअसल ऐसी हदीस होती है जिसका रावी बहुत ज्यादा मजबूत हो और उसकी मुखालिफत भी किसी ज़ईफ रावी ने ना की हो।
अब देखिए हम एक शाज भी पढ़ कर आए हैं, है ना। उसमें क्या होता था, उसमें ये होता था कि रावी खुद वीक था, और उसकी उसकी जो है मुखालिफत किसी दूसरी मोर रिलायबल हदीस से होती, लेकिन मुनकर में रावी ही जो है वो कम लेवल का है, उससे गलतियां होती हैं या उससे के ऊपर फस्क का या इस किस्म का कोई इल्जाम जो उससे ऐसी कोई फाश गलतियां वगैरह होती हूँ। अब हम आते हैं फोर्थ दर्जे पर, इसे कहते हैं मुअल्लल। देखिए मुअल्लल और शाज में आपको सही हदीस की डेफिनेशन में भी बता चुकी हूँ। मुअल्लल जिसमें कोई इल्लत पाई जाती हो। अब ये इल्लत इज काइंड ऑफ अ हिडन डिफेक्ट जो हदीसों में होता है, और ये इल्लत जो है ये एक बहुत ही एडवांस लेवल का ज़ोफ है। जो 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 बहुत ज्यादा एक्सपर्ट होते हैं वो इसको समझ पाते हैं या उसको तलाश कर पाते हैं। अब इसमें जब इसको इसको समझाया जाता है तो मुअल्लल इसलिए कि वो बहुत ज्यादा औहाम का शिकार हो, या उनसे ऐसे फाश किस्म की गलती तो नहीं होती है, लेकिन उनसे मिस्टेक्स हो जाया करती हैं। तो ऐसे रावी की जो रिवायत है उसे मुअल्लल का दर्जा दिया गया है। और तो दिस इज बेसिकली अ हिडन डिफेक्ट, अ हिडन गैप। तो देखिए कितना ज्यादा इसमें काम हुआ है, और क्लासिफिकेशन करके हमारे लिए, हम आम लोगों के लिए भी समझना जो है अल्हम्दुलिल्लाह निस्बतन आसान हो गया। उसके बाद नेक्स्ट है मुद्रज। मुद्रज जैसा कि नाम से ही एक्सप्रेस हो रहा है, दर्ज कर देना। दर्ज करना यानी ऐड कर देना। किसको ऐड कर देना? यानी मेरे पास ऑलरेडी एक सनद, एक एक पूरी चेन है, इसनाद, लेकिन उसमें मैं किसी को ऐड कर दूं, या मतन ऑलरेडी एक है लेकिन उसमें मैं कोई मजीद अल्फाज जो है वो ऐड कर दूं, तो वो मुदरज बन जाता है। अब मुदरज जो है उसकी भी इस हिसाब से दो किस्में बन जाती हैं। मुदरजुल असनाद, अल असनाद, और मुदरजुल अल मतन, है ना, जैसा कि अभी मैंने आपको समझाया। तो मदरजुल असनाद यानी सनद में कोई तब्दीली कर दी गई हो, इसी तरह मुदरजुल मतन जिसमें यानी मतन में ऐसे अल्फाज शामिल कर दिए जाएं जो उसका हिस्सा ना हो। अब तो ये, अब देखिए इसकी बहुत सारी तफसीलात हैं कि ऐसा क्यों हुआ, और क्यों ऐसा, यानी क्या जानबूझ, समटाइम्स जानबूझ के किया किसी ने, और समटाइम्स ये सुनने वाले की मिस्टेक थी, या ये रिकॉर्ड करने वाले की मिस्टेक थी। तो उसके बहुत सारे अलग अलग रीजन हो सकते हैं, लेकिन जैसे ही पता चले कि ये मुदरज के लेवल पर है तो उस रिवायत में एक ज़ोफ आ जाता है और उसे मुदरज कहा जाता है, जिसमें मुदरजुल इस्नाद भी हो सकता है या मुदरजुल मतन भी हो सकता है। हम्म, अब इसके बाद हम आते हैं अच्छा, ये पता कैसे चलता है, ये सब बातें हैं जैसे मुदरज जो है कैसे पता चलता है? अ, तो इसके डेफिनेटली इसके भी बहुत सारे जराए हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल खुद स्कॉलर ने ही बता दिया हो कि देखिए इसका ये स्टेट था और फिर ये सही वाला है, या जो स्कॉलर्स हैं वो हमें बताएं कि देखिए हमारे पास इतने सारे अलग अलग स्नात के जरिए से ये बात पहुंची है, और ये स्नात जो है वो ये जो स्नात का सिलसिला है ये ज्यादा सही है एज कम्पेयर टू ये वाला, इसमें ये जो शख्स हैं ये मुदरज हैं। तो ये हमारे स्कॉलर्स की छान फटक से पता चलता है। और ये कि उसका जो मतन है, उसका जो टेक्स्ट है, वो इस किस्म का है कि वो कभी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अ, फरमा ही नहीं सकते, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी हुई तालीमात की सरी खिलाफ है ये बात। तो इस तरह से ये सारी चीजें पता चलती। अब दूसरा, अभी नेक्स्ट जो सिक्स्थ है वो है मखलूक। ये मखलूक क्या है? देखिए हम अरबी जबान का कल्ब का लफ्ज जानते हैं, कल्ब जो है वो पलटते रहना, है ना, हम इस तरह से कल्ब को हम समझते हैं। तो मखलूक दरअसल कहते हैं जिसको पलट दिया गया। अब किसको पलट दिया गया? जिसमें
जो रावी, एक तो ये हो सकता है कि रावी जो है उसकी जो ऑर्डर है उसको ऊपर नीचे कर दिया गया हो। यानी मैंने सुना कि ए ने बी से सुना, लेकिन मैंने मिस्टेक से बी की जगह ए को लिख दिया और ए की जगह बी को लिख दिया। सो मकलूब या तो तकदीम और ताखीर कर दी जाती है इसनाद की तरतीब में, या मतन जो है उसके जो लफ्ज, उसकी जो अल्फाज हैं उसमें जो है कुछ उलट फेर हो गया। तो इस तरह से हमें पता चलता है कि मकलूब की भी दो किस्में हो जाती हैं, अल इस्नाद और अल मत। कि इट डिपेंड्स कि वो हेर फेर जो है, वो उलट फेर जो हुई है, वो सनद में हुई है या मतन में हुई है। तो यानी मकलूबुल असनाद क्या होगा? जिसकी सनद के अल्फाज में तब्दीली हो गई हो। ये नामों का भी उलटफेर हो सकता है, या एक नाम की जगह कोई दूसरा नाम जो है वो ले लिया गया हो। और जो मकलूबुल मतन है, वो ये उस किस्म की हदीस है जिसके मतन के अल्फाज में रावी ने जो है आगे पीछे उसको कर दिया हो, या एक हदीस के मतन में दूसरे हदीस का मतन जो है वो जोड़ दिया गया हो। तो ऐसा भी हुआ है मकलूबुल मतन। इसके बाद जो जोफ की कैटेगरी है वो है अल मजीद। अल मजीद फी मुत्तसिल असनाद, मुत्तसिल अल असानी। ये अल मजीद मुत्तसिल असानीद क्या है? तो इसका मतलब देखिए, मजीद से आपको इसकी हिंट मिल जाएगी कि एक पूरी चेन जो है वो पूरी कंप्लीट थी, मुत्तसिल थी, लेकिन इसमें क्या हो गया, एक किसी रावी का और मजीद इजाफा कर दिया गया, और इस इजाफे की वजह से ये अल मजीद फी मुत्तसिल तसानीद जो है उस ज़ौफ में पहुंच जाती है। तो देखिए कितनी ज्यादा केयरफुल और कितना ज्यादा जो है इन सारी कैटेगरीज को छान पटक से गुजारा गया है। अ, अब ये एडिशन क्यों होता है? अब इसकी भी बहुत सारे कॉजेज हैं, नो। और ये एक बहुत मौजूए बहस है अमंग्स द स्कॉलर्स, जो एक थोड़ा हायर लेवल की तफसीलात जिन्हें मतलूब हो वो किताबों में जो है पढ़ सकते हैं। यहाँ पर इस टॉपिक को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए अल मजीद फी मुत्तसिल असानीद के बाद हम देखेंगे मुदतरिब। मुदतरिब मुदतरिब किस हदीस को कहते हैं? वो जिससे द वन दैट कॉजेज डिस्टरबेंस। इस्तिराब उर्दू का भी लफ्ज है ना, एक इस्तिराब हम एंजाइटी को भी कहते हैं इस्तिराब की हालत में। तो उसूलुल हदीस की जो इस्तिलाह है उसमें मुस्तरिब वो हदीस है जिसमें ये पर्टिकुलर हदीस अलग अलग तरीकों से आई हुई है, अलग अलग इस्नाद से आई हुई है, और इसमें हम फर्क नहीं कर सकते। फर्क यानी इसमें कोई भी हायरार्की नहीं है, सभी एक ही लेवल की है। यानी मजबूती के एतबार से सभी एक ही है, लेकिन सब बिल्कुल अलग अलग है। तो इसमें कंसिलिएशन करना जो है वो पॉसिबल नहीं है। अ, तो ऐसी फिर रिवायात को मुजतरिब जो है वो कहा जाता है। और हमें किसी भी तौर पर जो है एक रिवायत को दूसरी रिवायत पर तरजीह देने का कोई दूसरा हमारे पास तरीका ना हो तो फिर वो मुत्तरिब कहलाती है। और नाइन्थ जो है वो है अल मुसहफ। अल मुसहफ अल मुसहफ दरअसल वो ज़ौफ है जो उस वक्त पैदा होता है जब नरेटर ने शेख से हदीस नहीं सुनी है, बल्कि किताबों से पढ़कर जो है उसे आगे नरेट किया है। यानी रिकॉर्डेड उनके पास लिखा हुआ टेक्स्ट है, और फिर उससे जो है वो आगे ट्रांसफर कर रहे हैं। तो मुसहफ जैसा कि उसके लफ्ज में ही छुपी हुई है ये बात कि हम उसूलुल हदीस की इस्तिलाह में मुसहफ उस हदीस को कहते हैं कि उन कलमात को
جو ثقہ راوی یعنی ایک جو بہت ثقہ راوی تھے انہوں نے ایک لفظ استعمال کیا، لیکن بعد کے جو راوی آئے انہوں نے چونکہ یہ لفظ اب اتنا معروف نہیں تھا اور لوگوں کی کو سمجھنے کا لیول جو ہے تھوڑا کم ہو گیا تھا، تو انہوں نے اس کو لفظی طور پر نہیں بلکہ اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے کوئی معنی یا کوئی سنونیم جو ہے وہ بتا دیا ہو، اور اس کی وجہ سے جو ہے یہ بدل گیا ہو۔ تو دیکھیے یہاں پر ان کا مقصد اس کے اندر تبدیلی لانا نہیں تھی۔ ابھی جیسے ایک بہت ہی مشکل لفظ ہے، کیسے بتاؤں میں مشکل لفظ، یہ مشکل ایک سیلف از اے ویری ریلیٹیو ورڈ ہے نا، جو چیز ہمارے لیے بہت مشکل ہو کسی کے لیے وہ بہت آسان ہو سکتی ہے۔ تو عام طور پر ابھی جیسے میں ایک کلاس کو پڑھا رہی ہوں اور اس کلاس کا لیول یہ ہے کہ وہ بچے ابھی انہوں نے 12th کا ایگزام دیا ہے اور اب وہ کلاس میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کے لیے چند لفظوں کو نہ جاننا ہمیں ایکسپیکٹ کر، اس طرح میں جو ہوں ایک پوسٹ گریجویشن کی کلاس، یعنی وہ بچے جنہوں نے آلریڈی گریجویشن کر لیا اور اب میں ان کو پڑھا رہی ہوں، تو ان کے پاس لفظوں کی انڈرسٹینڈنگ کی جو کیپیسٹی ہوگی ڈیفینیٹلی وہ زیادہ ہوگی نا ایز کمپیئر ٹو جو ایک 12th کے بعد ایک فرسٹ ایئر میں ایک بچہ بیٹھا ہوا ہے۔ تو جو ہمارے اسکالرس تھے اور پھر وقت اور دور کے اعتبار سے بھی زبان اور اسلوب اور اس کی لیولز جو ہے وہ گھٹتی بڑھتی رہتی ہے۔ دیکھیے اگر ہم دیکھیں تو ہمارے جو ہم ایک جنریشن پہلے ہی اگر ہم اپنے بڑوں کو دیکھیں تو جتنی صاف ستھری زبان اچھی اردو وہ بولا کرتے تھے ہم نہیں بولتے ہیں، اپنی عام بول چال کی زبان میں بھی نہیں بولتے ہیں۔ پھر کچھ خطے کے لوگ زیادہ بہتر زبان بولتے ہیں بنسبت کسی دوسرے خطے کے، تو اس کی وجہ سے بھی چیزوں میں فرق پیدا ہوتا ہے، اور جو اسکالر ہیں جو بتا رہے ہیں پھر اس کو وہ ایکسپلین کرنے کے لیے انہوں نے ایک دوسرے لفظ کو بتایا، لیکن ریکارڈ کرنے والے نے اصل لفظ کے بجائے صرف اس کا مفہوم لکھ دیا، تو اس سے جو ہے مصحف کے درجے کا ذوف جو ہے اس حدیث میں پیدا ہو جاتا ہے۔ سو یہ کچھ کیٹیگریز ہیں جنہیں ہم مردود میں ایڈ کرتے ہیں، اور کافی سمپل یعنی ایسی ہیں جو آسانی سے سمجھ میں آ جائیں۔ ایک دو اور جسے ہم کہیں گے کہ اصطلاحات رہ جاتی ہیں، ان نو کو اگر آپ نے سمجھ لیا تو آپ نے موسٹ آف دا جو کیٹیگریز اصطلاحات ہیں انہیں آپ نے کور کر لیا۔ اب کچھ اور اصطلاحات ہیں جن کا سمجھنا ضروری ہے، اس میں سے ایک ہے، یہ لفظ اس سے پہلے بھی آیا ہے جب ہم صحیح حدیثوں کو پڑھ رہے تھے، شاذ۔ شاذ کہتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ شاذ دراصل وہ حدیث ہے جو ایک مقبول راوی سے آ رہی ہے لیکن یہ روایت اس سے بہتر روایت کے خلاف ہو، جس میں ایک ثقہ راوی ہے، یعنی یہ راوی بھی کوئی بہت یہ کوئی ضعیف راوی نہیں ہے، لیکن ان کی جو روایت آ رہی ہے یہ ان کانٹرڈکشن ہے ان سے بھی زیادہ ایک ہائر مور جسے ہم کہیں گے قوی تر جو راوی ہیں وہ جو حدیث بیان کر رہے ہیں، تو اسے وہ شاذ کہلاتی ہے۔ اسی لیے دیکھیے صحیح حدیث کی جو کنڈیشنز تھی اس میں ایک کنڈیشن یہ تھی کہ وہ حدیث شاذ نہ ہو، اس میں کوئی علت نہ پائی جاتی ہے نا، یہ دو بھی تھی، باقی تینوں تو بہت سمپل تھی، بٹ یہ یعنی ایک ضبط، ایک عدل، ایک شاذ اور ایک جو ہے علت نہ ہو، یہ سارے جو اس کے اصول میں موجود تھی۔ نیکسٹ جو اصطلاح ہے وہ ہے محفوظ۔ یہ محفوظ کیا ہے؟ جس میں ایک ثقہ راوی، اب یہاں پر ایک ثقہ راوی ہے اور ایک کمتر راوی ہے، ہاں ایک ثقہ راوی ہے اور ایک اس سے ضعیف ہے۔ اب اس میں یہ ہو رہا ہے کہ جو ثقہ راوی ہے وہ یہ ایک حدیث بیان کر رہا ہو جسے وہ ایکس کہہ رہا ہو کہ میں ایکس بیان، لیکن جو ضعیف راوی ہے وہ وائی کہہ رہا ہے اسی حدیث کو۔ تو اس کا الٹا، شاذ کا الٹا، شاذ میں کیا ہوتا ہے کہ ایک ثقہ راوی کی مخالفت اس سے قوی تر راوی کر رہے ہیں، لیکن یہاں پر ثقہ کی مخالفت ان سے کم تر راوی کر رہے ہیں، تو اس کو محفوظ کہتے ہیں۔ تو شاذ اور محفوظ ایک دوسرے کے مخالف ہیں۔ تیسری جو اصطلاح ہے وہ ہے مجہول۔
اب یہ تو اس کے نام سے ہی اس میں اپرنٹ ہے کہ یہ کیا ہے. ہم نے کہا تھا جہالت بھی ایک قسم کا ذوف ہے. جو حدیث جہالت کون سی ہے؟ یعنی جس میں راوی بہت زیادہ معروف نہیں ہے. مجہول حدیث کہلاتی ہے وہ، جس میں راوی کے حالات جو ہیں وہ محدثین کے یہاں معلوم نہ ہو، معروف نہ ہو، اور ان کے مشاغل خصوصاً حدیث کے ساتھ ان کا کیا تعلق رہا ہے، اس کے تعلق سے کوئی بھی ہمارے پاس معلومات نہ پہنچی ہو. پھر ایک جو کیٹیگری ہے وہ ہے شاہد. اب یہ شاہد کیا ہے؟ اصول حدیث کی اصطلاح میں شاہد اس حدیث کو کہتے ہیں جو جس میں جس میں مشابہت ہو ایک دوسری حدیث کے الفاظ و معنی کے لحاظ سے، اور ایک دوسرے کی جو ہے وہ مشابہ ہو، صرف اس کے معنی میں الفاظ مختلف ہوں، سند مختلف ہوں، لیکن اگر اس میں مشابہت پائی جاتی ہو تو شاہد کہلاتی ہیں. اسی طرح ایک متفق علیہ ہے نا. متفق علیہ، یہ متفق علیہ آپ جانتے ہیں جس میں امام بخاری اور امام مسلم اگر جو دونوں کے اصول بنائے ہوئے جو اصول ہیں، جو ان کی چھلنیاں ہیں، ان دونوں کی چھلنی سے جو حدیث گزر جاتی ہے وہ دراصل متفق علیہ کا اس کو درجہ دیا جاتا ہے. اور اس کے بعد ایک نیکسٹ کیٹیگری ہے جس کو ہم کہتے ہیں ثلاثیات، جس کو ہم نے ایک دوسرے عنوان سے بھی پڑھا تھا، جسے ہم نے سلسلۃ الذہب کہا تھا، یعنی گولڈن چین جسے ہم کہتے ہیں، جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور جو راوی ہے جسے ہمیں حدیث ملی ہے، ان کے بیچ میں صرف تین لوگ جو ہوں وہ ہوں، اور وہ تین لوگوں کے بعد یہ راوی ہمارے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم. تو جو اتنی چھوٹی چین ہوتی ہے جس میں صرف تین واسطے ہوں تو وہ ثلاثیات کہلاتی. تو تو دیکھیے اس طرح سے ان اصطلاحات کو جب ہم سمجھتے ہیں تو ہمیں حدیث کی سند اور اس کے متن کے متعلق معلومات ملتی ہے. پھر اس سے ہمیں اس کام میں بھی آسانی ہو جاتی ہے کہ کس حدیث کو قبول کیا جائے اور کس کو قبول نہ کیا جائے. اور ہمارے جو اسلاف ہیں انہوں نے صرف اس کو ریکارڈ ہی نہیں کیا بلکہ اس کے بعد آنے والوں نے اس کی چھان پھٹک کا بھی کام کیا. تو تو یہ پورا کام جسے ہم کہیں گے تدوین کا کام، یہ چوتھی صدی جو ہماری ہجرت کی ہجری جو چوتھی صدی تھی میں یہاں پر آ کر جو ہے یہ پوری طرح سے کمپلیٹ ہو گئے. یعنی اگر ہم کہیں کہ امام بخاری اور امام مسلم کی جو ریکارڈڈ ٹیکسٹ ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 150 ایئرز بعد ہوئی ہے، تو 150 سال بعد اگر یہ سلسلہ شروع ہوا تو یہ پورا کام، یہ پورا پروجیکٹ جو ہے وہ چوتھی صدی ہجری یعنی دوسری صدی میں سٹارٹ ہوا، تیسری چوتھی، اور یہ 250 سال پہ محیط ہے. یہ پوری سائنس ہے یہ ڈیولپ ہوئی، اور اس طرح سے یہ ایک اصول اور ضوابط جو ہے اس کے مقرر ہو گئے اور یہ ایک اسپیشلائز سائنس بن گیا. اب ہم یہاں پر جو کر رہے ہیں تو ہم بہت ہی بنیادی اس کا تعارف حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرنے والا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے محبت کرنے والا بنا دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمائے ہوئے سے محبت ہمیں ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کو ناپسند کیا ہے وہ ان سے ہمیں کراہت ہو جائے. اور اللہ رب العالمین ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں میں شامل فرما دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا شرف ہمیں اور ہماری اولادوں کو، ہماری ذریت کو اللہ رب العالمین عطا فرما دے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ و شکرا. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ و شکرا.